काशिफ भाई, सोचा था ईद घर होगी आपकी। आपको क्या पूरी दुनिया को यही लग रहा था कि मैं अभी कोई कम से कम ज्यादा नहीं तो 5-6 साल अंदर ही रहूंगा। हाँ, क्या रजब भट्ट की सपोर्ट करने की वजह से तो आप पे मुश्किल नहीं आई? हाँ माशाल्लाह, देखें जैसे मैंने आपका सुना कि आप बड़े माशाल्लाह समझदार हैं, तो इसमें कोई शक नहीं। बिल्कुल रजब के मामले की वजह से, क्योंकि एक बात, मैं पाकिस्तान में ऐसा टिकटॉकर था जो रजब भट्ट के लिए आवाज उठा रहा था। इंशाल्लाह इंसाफ होगा, क्योंकि देखिए जो भी मैंने जो एक्ट किया था, मैंने अपने अल्लाह की कसम मैंने खुद को बचाने के लिए नहीं था किया। वो AI वाला जो मसला हुआ था, वो मैंने खुद को बचाने के लिए नहीं था कि मैं चाह रहा था मेरे अदारे पे बात ना आए, क्योंकि मेरे अदारे, मेरी यूनिफॉर्म, क्योंकि मुझे वो अजीज था। बिना मलक के ऊपर काफी पैसे आप लुटा रहे थे, ये क्या चक्कर है? बिना मलक के साथ काफी कुर्बतें बनी नहीं हैं। भाईजान, मैं आपको एक बात बताऊं, ये ऐसी बात नहीं है, वो मेरी बहुत अच्छी दोस्त है। साथ साथ सजल वाली कंट्रोवर्सी जो है, उन्होंने कहा उनकी जिंदगी का सबसे बड़ा कह लें कि गलत काम यही था कि आपके साथ इंटरव्यू कर लिया। अब देखिए, मैं आपको हनान भाई एक बात बताता हूँ, मैं कहता हूँ कि उसने सिर्फ ऐसी नमक हरामी, मैं कहता हूँ कि एक खानदानी, मैं तो कहता हूँ वो तो शायद मलक भी नहीं है, ठीक है, वो खुद को मलक कहते। मेरे मलकों से बड़े बड़े ताल्लुक, मलक तो बड़े बड़े खानदानी लोग होते हैं। सज्जल का असल फेमस ये मेरी वीडियोस के बाद हुई है। अच्छा, ये जो सज्जल जितने इसने मेरा और उसका क्या नाम यानी लेते हैं, शेर अफजल मरबत का इसने मेरा इंटरव्यू किया, उसके बाद इसकी वो वीडियोस जो हैं, वो क्या नाम लेते हैं, जो इंटरव्यू वाली वीडियोस थी वो वायरल हुई। फिर इसने ये मेरा घर पे मेरा इंटरव्यू किया, उसके बाद इसकी वीडियोस और ज्यादा वायरल हुई है, ठीक है, जिसकी वजह से इसको एक फेम और ज्यादा मिल गया। सो यू मीन टू से कि आपने जो गोल्ड पहना होता है, हाँ जी, अल्हम्दुलिल्लाह, वो जेन्युइन है मेरा। क्या मालियत होगी वैसे इनकी? भाई ये मैंने एक्चुअली अभी, आप इस टाइम इसकी मालियत पे जाएं तो इस टाइम ये अप्रोक्सीमेटली 4-4.25 करोड़ रुपए में मेरा सारा गोल्ड होगा। मनाहल मलक की वीडियोस आती हैं और आप उनके साथ स्टैंड करते हैं और एसके को धमकियां भी लगाते हैं, गलत किया सही किया? गलत किया। देखें, जफर भाई मेरे बहुत ही प्यारे भाई हैं, और मेरा आज का नहीं, तकरीबन 15-16 साल का जफर भाई मेरे बड़े भाइयों की तरह। कितने डॉलर्स आपने लुटाए? 28 लाख की वो कॉपी थी मेरी, ठीक है। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करता हूं सबों को बखैर वाफियत। एक नए प्रोग्राम के साथ हन्नान बुखारी आपकी खिदमत में हाजिर है। आज का शो स्पेशल ईद का शो, और उसमें खास गेस्ट हमने मदऊ कर रखे हैं। बड़ी ईद है और बड़े गेस्ट आज हमारे साथ मौजूद होंगे, और गेस्ट तो मौजूद होंगे ही होंगे, लेकिन इसके साथ साथ मैं आपको ये भी बता दूं कि सोशल मीडिया आज के दौर में एक ऐसा प्लेटफॉर्म बन चुका है कि इसकी वजह से बहुत सारे सुपरस्टार्स ऐसे पैदा हो चुके हैं हमारे माशरे के अंदर, जिनकी व्यूवरशिप जो सालों साल एक्टर्स काम कर रहे हैं उनसे भी ज़्यादा आज हो चुकी है। तो इस चीज़ का मुंह बोलता सबूत आप बहुत सारे टिकटॉक स्टार्स, यूट्यूबर्स, उनको देख सकते हैं कि उनकी व्यूवरशिप किस कदर ज़्यादा है। अगर उनकी एक साल की व्यूवरशिप को मिला लिया जाए, देख लिया जाए, बहुत बड़े बड़े जो यूट्यूबर्स या टिकटॉकर्स हैं, तो आप देख सकते हैं कि बहुत सारी मूवीज़ जो रिलीज़ हो रही होती हैं उनकी भी व्यूवरशिप उतनी नहीं होती जितनी कि उनकी बन रही होती है। तो आज हमारे साथ एक फेमस टिकटॉकर ही मौजूद होंगे। फेमस टिकटॉकर किस वजह से हैं, बहुत सारी वजूहात हैं, वो भी वन बाय वन हम डिस्कस करेंगे। अनकिन अल्तान को उन्होंने पाकिस्तान में बुलाया, उस पर भी कंट्रोवर्सी बनी। उसके बाद बहुत सारे टिकटॉकर्स की जब आपस में लड़ाई होती है तो कोई ना कोई इनका कमेंट बीच में आ जाता है जो अगेन कंट्रोवर्सी को बूस्ट कर देता है। और पिछले दिनों एक कंट्रोवर्सी इनके साथ भी हुई। तो कौन है वो गेस्ट, आपको मिलवाते हैं। काशिफ जमीर साहब हमारे साथ मौजूद है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। पहले तो काशिफ भाई बहुत बहुत ईद मुबारक आपको। मुबारक आपको, बनान भाई बहुत बहुत ईद मुबारक। बहुत सारी बातें करेंगे आज आपसे, लेकिन पहले मैं जानना चाहता हूँ कि ईद का दिन कैसा गुजर रहा है आप? भाई जान आपको पता है, बस पहले तो अभी ये कुर्बानियाँ की हैं नमाज के बाद फौरन। हाँ। तो अभी बस सारा दिन इसी तरह देखें, जैसा कि आपको पता है गर्मी है। हाँ। अभी मिलने मिलाने वाला चीजें ये सारा दिन होती रहेंगी, हाल तो बेहाल हो जाता है वैसे। हाल बेहाल हो जाता है बहुत ज्यादा, क्योंकि अभी देखें सुबह मॉर्निंग में जैसे कि हमारे ये है कि नमाज के फौरन बाद जो है वो कुर्बानियाँ शुरू कर देते हैं। तो लेकिन ये है कि फिर अब कोशिश ये होती है कि बाकी जो 2 दिन है वो रिश्तेदारों में उनमें गुजारे जाए। ईद के रोज कसाई का मिलना किसी नेमत से कम नहीं होता, तो आपने कसाई कैसे ढूंढा? नहीं, हमने 15 दिन पहले की बुकिंग करवा ली थी। चले, ये तो अच्छी बात है। इसका मतलब कसाई काफी वाकिफ है आपके। हाँ जी बिल्कुल, वो सारे अपने जानने वाले ही। कुर्बानी में क्या क्या लिया आपने इस दफा? अल्हम्दुलिल्लाह हमने 4 बैठे 6 बकरे किए। 6 बकरे किए। इस दफा मंडी काफी तेज थी, बहुत ज्यादा तेज थी, बहुत ज्यादा, कि लास्ट ईयर की निस्बत इस ईयर बहुत ज्यादा काम तेज था। तो खरीदारी खुद करने जाते हैं या फिर? नहीं, मैं मोस्टली खुद ही करता हूँ। खुद ही करते हैं खरीदारी? हाँ जी, मुझे वो खुद होता है कि मैं अच्छा देके जानवरों को खुद लूँ। वैसे भी ये चीज इसके लिए अच्छा है कि आप खुद मंडी में जाएं और खुद जाके परचेज, उसका ज्यादा अच्छा बेहतर हो जाता है, उससे अच्छा। बिल्कुल ठीक कहा आपने, और बड़ी अच्छी बात है। ये आदत होनी चाहिए इंसान में, क्योंकि कुर्बानी जो करनी होती है, जब इंसान खुद चूज करके खूबसूरत जानवर लाता है
تو اسے قربان کرنے کو جی تو نہیں چاہتا, لیکن اللہ کی راہ میں جب قربانی دینی ہوتی ہے تب بھی آپ کو پتہ چلتا ہے کہ قربانی کا اصل مقصد کیا ہوتا ہے. تو آگے بڑھتے ہیں جی. کاشف بھائی, عید کا دن ہے, آپ کی عید تو نہیں خراب کرنا چاہتا, لیکن نہیں آپ کو دیکھ کے میری عید اور اچھی ہو گئی. یہ آپ کی محبت ہے جناب. کاشف بھائی, سوچا تھا عید گھر ہوگی؟ سچ بتانا, جھوٹ نہیں, کیونکہ پچھلے دنوں جو معاملات چلے آپ کے کہ ایک ویڈیو آتی ہے منظر عام پہ, مریض سے جا کے پکڑا جاتا ہے آپ کو, پھر جیل میں ڈال دیا جاتا ہے. اتنا سویر سوشل میڈیا پہ کہہ لیں کہ ایک کمپین چلی تھی اور لوگوں نے بڑا دیکھا, اس پہ بڑے لوگوں نے کلپس بنائے تھے. مجھے نہیں لگتا تھا, ویسے ذاتی طور پہ میں بتاؤں, مجھے نہیں لگتا تھا آپ کو کیا پوری دنیا کو یہی لگ رہا تھا کہ میں ابھی کوئی کم از کم زیادہ نہیں تو 5-6 سال اندر ہی رہوں گا. لیکن دیکھیں ٹو بی آنسٹ, جیسے وہ آپ نے سوال کیا کہ مجھے بھی یہ لگ رہا تھا کہ یار ہاں تھوڑا ڈیفیکلٹ ہو سکتا ہے, عید میں کہ یار گرمی کے اندر ہی گزرے گی, قربانیاں رہ جانی ہیں اس پر ہی. تو لیکن اللہ تعالیٰ کا شکر ہے, جب اللہ تعالیٰ کی ذات نے جو چیز, دیکھیں ایک سب سے بڑی کہ ایک بے دہانے میں وہ مجھ سے کام ہوا تھا, ٹھیک ہے, میں وہ نہیں چاہ رہا تھا کہ وہ کام ہو کبھی بھی, کیونکہ دیکھیں کہ وہ جو بندہ تھا وہ میرے ساتھ اتنے سال سے موو کر رہا تھا, ٹھیک ہے, تقریباً آلموسٹ 6-7 سال سے. تو آج تک کبھی بھی میں نے اس کا مس یوز نہیں ہونے دیا, بس ایک بے دہانے میں وہ کام ہوا تو بس اس میں کیا ہے. لیکن اللہ تعالیٰ کا شکر ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس میں کامیابی دی, جس میں الحمدللہ میں پھر بھی اپنے پنجاب پولیس سے بڑا پیار کرتا ہوں. ان سے مجھے کوئی گلہ شکوہ نہیں, کیونکہ غلطی میری تھی, ٹھیک ہے. تو لیکن اس کے بعد جو ہمارے اور بھی ہمارے وکلا ہیں انہوں نے بڑا اچھا کردار ادا کیا, تو اچھا ہو گیا. ویسے جھوٹ بولنے کی کیا ضرورت پڑی تھی, آپ نے اے آئی سے اس کی وردی. ہاں میں آپ کو اس کی میں ریزن بتاتا ہوں کہ میں نے کوشش یہی کی ہے نا بھائی, دیکھیں اگر میری ذات پہ بات ہوتی نا تو مسئلہ کوئی نہیں تھا, ٹھیک ہے, مجھے کوئی پرواہ نہیں تھی. اور میرے لیے میں آپ کو ایک بات بتاتا ہوں کہ میرے لیے تو آسان تھا کہنا کہ بھائی وہ اپنی مرضی سے آیا تھا, کہ میں زبردستی کنپٹی پہ بندوق رکھ کے تو نہیں لے کے آیا تھا. لیکن میں یہ چاہ رہا تھا کہ دیکھیں میرے ڈپارٹمنٹ پہ بات میری ایک چھوٹی سی غلطی کی وجہ سے آ گئی تو وہ نہیں آنی چاہیے. اور اسپیشلی بات کہ جس طرح سے یہ کچھ 3-4 بندے, کیونکہ ان کی اسپیشلی ڈیوٹی ہی یہی لگائی گئی تھی کہ کاشف ضمیر کی کوئی بات نکالیں, اس کو اچھالیں, اس کو تھوڑا تھریٹ کریں. اور ایک وہ وجہ تھی, وہ انشاءاللہ بھی میں آپ کو پروگرام میں بعد میں بتاتا ہوں, کہ وہ اس وجہ سے وہ چاہ رہے تھے کہ کاشف اس معاملے سے پیچھے ہٹے اور کاشف کو اس سب دھیان لگایا جائے. آپ کا مطلب کہ آپ کو ٹارگٹ کیا گیا؟ ہاں جی, یعنی مسئلہ پنجاب پولیس کا نہیں تھا. نہیں, وہ صرف ٹارگٹ کیا گیا کیونکہ میں اس معاملے میں اس قدر انوالو ہو گیا ہوا تھا کہ وہ چاہ رہے تھے کہ یہ بس کاشف ضمیر کو اس معاملے سے ہٹایا جائے. کیا رجب بٹ کی سپورٹ کرنے کی وجہ سے تو آپ پہ مشکل نہیں آئی؟ ماشاءاللہ, دیکھیں جیسے میں نے آپ کا سنا کہ آپ بڑے ماشاءاللہ سمجھدار ہیں, تو اس میں کوئی شک نہیں. بالکل رجب کے معاملے کی وجہ سے, کیونکہ ایک واحد میں پاکستان میں ایسا ٹک ٹاکر تھا جو رجب بٹ کے لیے آواز اٹھا رہا تھا. دیکھیں وہ میرا بھائی ہے, میں خاندانی بندہ ہوں, اگر کسی کے ساتھ میں کہتا ہوں کہ اچھے وقت میں چاہے اس کے ساتھ کھڑے نہ ہو, لیکن برے وقت میں اس کے ساتھ کھڑے ہونا چاہیے. تو الحمدللہ یہ چھوٹے موٹے معاملوں سے مجھے کچھ بھی نہیں ہونے لگا. میں رجب بٹ کے ساتھ پہلے بھی کھڑا تھا, آج بھی کھڑا ہوں, ہمیشہ کھڑا رہوں گا, اور جو اس کے ساتھ ناانصافی کرنے کی کوشش کرے گا انشاءاللہ میں اس کے ساتھ سیدھا ہوں گا. کتنا سیدھا ہوں گے؟ جو جس قدر بھی ہوگا. میں خیر ایک میری کوئی ڈائلاگ بڑا وہ مشہور ہو گیا تھا, جو میں نے ایک بات کہی تھی کہ رجب بٹ پاکستان آؤ, تو باقی ایک بندے کا نام لے کے میں نے کہا تھا باقی جو بھی کوئی بندہ درمیان میں آئے گا جو غلط ہے ناانصافی کرنے میں اگر باپ آ جائے گا, تو بات سمپل صرف وہی ہے. سوچ سمجھ کے یہ نہیں, اللہ کا شکر, نہیں وہ کوئی مسئلہ نہیں. مجھے اس بات کا یہ کس لیے کہہ رہا ہوں, کیونکہ ایک پنڈی کے بھی شخص ہیں جنہوں نے, انہی کا میں نے نام لیا تھا کہ فاروق کھوکھر بھائی کو چھوڑ کے, فاروق کھوکھر بھائی وہ دیکھیں جو, ہاں دیکھیں وہ میرے بھائی ہیں. نہیں فاروق کھوکھر کا آپ کہہ رہے ہیں, فاروق کھوکھر کو چھوڑ کے یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ انہوں نے تو نہیں, انہوں نے تو خیر اس معاملے کو ختم کر دیا. جب تب معاملہ اس کا بنا تھا نا 295 والا, اس ٹائم میں نے یہ بات کی تھی کہ اس معاملے میں جو ہے کہ اگر کوئی فاروق کھوکھر بھائی کوئی میری, حالانکہ اس سلسلے میں وہ جنہوں نے یہ کیس کروایا تھا, لیکن میں یہ کہہ رہا تھا کہ ان کو بھی کچھ غلط فہمی ہو گئی ہے, ان کو بھی ہم کوشش کریں گے کہ وہ معاملے کو سارٹ آؤٹ کر کے ایک اچھے طریقے میں ہو جائے. لیکن اور ایسے بڑے لوگ تھے, اب اس بات کو بھی نا غلط رنگ میں دے دیا جایا گیا کہ میں پتہ نہیں کس کو کہہ رہا ہوں. یار ایک بندے نے قرآن پہ حلف دے دیا حنان بھائی, خانہ کعبہ میں جا کے اس بندے نے دیکھیں کہ سارا پراپرلی اس نے قسم کہی کہ بھائی میں ایک ایسا بینگ مسلم, اس کا کوئی بھی بلاگ دیکھ لیں جو دین اسلام کے نام سے شروع کرتا ہے, تو وہ کیسے ہی بندہ اس طرح کی حرکت کر سکتا ہے. تو اس وجہ سے میں نے کہا تھا کہ بھائی یہ جو اس طرح کے لوگ ہیں انہوں نے اسی باں باندھا نہیں. فاروق کھوکھر اور رجب بٹ دونوں کے ساتھ آپ کی دوستی ہے؟ ہاں دونوں بھائی ہیں میرے. بالکل. تو ان کی جو کہہ لیں کہ رنجشوں کو دور کرنے کے لیے آپ نے کوئی اقدام اٹھایا؟ جی الحمدللہ, ان کا جب یہ معاملہ بنا تھا تو اللہ تعالیٰ کے فضل سے ان کی صلح میں نے کروائی تھی. کیونکہ فرق بھائی دیکھیں میں ان سے میرے بڑے پیار محبت ہے, اور آج کا نہیں 14-15 سال کا میرا ان سے تعلق ہے. پھر میں نے ان کو تھوڑا سمجھایا کہ فاروق بھائی اس میں تھوڑی سی یہ چیز اس طرح سے ہے, اس بندے نے قرآن پہ حلف اٹھا لیا. پھر میں فاروق بھائی کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ جس طرح سے انہوں نے اس چیز کو سمجھا, پھر انہوں نے اس کو معاف بھی کر دیا. انہوں نے کہا چلیں ٹھیک ہے, میں کہتا ہوں کہ اللہ تمہاری اصلاح کرے, لیکن اس بات کو تم اب خود کلیئر کرو.
मिलवाया आपने इन दोनों को? नहीं, अभी तक ऐसा कोई सीन नहीं बन सका, क्योंकि जब वो टाइम था, क्योंकि रजब तब पाकिस्तान में नहीं था, फिर जब ये मेरा मामला बना, बेसिकली अभी ये चीज कह रहे थे कि मैं मरी से पकड़ा गया, मैं बिल्कुल ईजी था, ठीक है, मुझे पता था मेरे पीछे, मैं ये कह रहा था कि अगर हाँ मेरी जहाँ पे गिरफ्तारी की, देखिए मैं मुझे अपनी पंजाब पुलिस से प्यार है, एक दफा छोड़ के अगर 100 दफा भी मेरी गिरफ्तारी रिक्वायर्ड होती मैं देता, क्योंकि मेरी गलती थी, एक बेध्याने में मुझसे ही काम हुआ, चाहे वो होटल के मालिक ने वीडियो लगाई, लेकिन वो मेरे एंड से गलती निकली थी। तो इसलिए मैं, देखें जारी बात है, मैं आपको एक बात बताऊं, जब डीआईजी साहब फैसल कामरान साहब इन्होंने जिस तरह से अपना काम किया हमारे लिए, ये हमारी फोर्स के लिए बहुत जबरदस्त इन्होंने काम किया, लेकिन मैं जब उनका इंटरव्यू देखता ना, खुदा की कसम मुझे खुद दुख होता था कि यार कैसी ये बेवकूफ़ी है, मेरी हरकत मेरे एंड से निकल गई है, हालांकि मैं खुद भी उसका रिस्पॉन्सिबल नहीं था, क्योंकि वो किसी और बंदे ने वो वीडियो जो थी पब्लिश की, तो लेकिन मुझे फिर भी दुख था कि यार अगर फिर भी होता, जहां पे अगर मेरी गिरफ्तारी के ऐसे ये मामला ठंडा होता है तो हो जाए, तो वही बात हुई। देखें, गिरफ्तारी खुद क्यों नहीं दी? नहीं मैं क्यों चले गए? आप सोशल मीडिया पे देख रहे थे, आपको ढूंढा जा रहा है, तो आप गायब क्यों हो? नहीं देखिए, मैं आपको सबसे बड़ी बात बताता हूँ कि अगर ऐसी बात होती तो मैंने 1 मिनट भी अपना नंबर बंद नहीं किया, और आपको पता है कि आजकल सबसे जदीद दौर है, मैं पकड़ा भी अपने नंबर से ही गया हूँ, ठीक है, आज आप अपना मोबाइल छोड़ के कहीं पे भी चले जाए, नहीं बंदा उसमें हो सकता, लेकिन मैंने अपना मोबाइल खोला होता कि यार जहां पे जो चीज अगर होगी, तो मैं इधर राब्ते में था अपने वकला से, अपने और जो हमारी फोर्सेज है, मैं चाह रहा था कि अगर उनको रिक्वायर्ड है मेरी गिरफ्तारी तो मैं आगे दे देता हूँ गिरफ्तारी। फिर ये भी था कि मेरा ये प्लान था, क्योंकि FIR मेरे पास जब शाम को हुई तो मेरा ये था कि मैं इंटरम करवा के जाता हूँ, अपना पूरा मौकफ देता हूँ कि इसमें मेरी गलती नहीं थी, पूरी जमानत। जाहिर सी बात अपने इदारों के साथ चलना, हमारे अपने इदारे को, किसी गैर इदारे। लेकिन मुझे दुख ये हुआ नान भाई कि इस बात को उठा के वो बंदे बात कर रहे थे जिन्होंने पुलिस के हक में आज तक एक वीडियो नहीं लगाई, एक वीडियो भी। आपके बुगज में? जी, मेरे बुगज में उन्होंने नहीं मेरे बुगज नहीं, मेरा मतलब पुलिस के हक में तो नहीं लगाई, लेकिन आपके बुगज में बोल रहे थे। हाँ, नहीं मेरे बुगज में वो पुलिस के साथ हो गया कि जी पुलिस के साथ गलत हो गया, सारा कुछ हो गया, हालांकि आज तक उन्होंने पुलिस के हक में एक वीडियो नहीं लगाई हुई। आप उनका पास देख रहे हैं, उन्होंने, अच्छा वही मजे की बात, आज वो फिर वही पुलिस के खिलाफ वीडियोस लगा रहे हैं, इतने गलत गलत किस्म के इल्जाम लगाने की उन्होंने कोशिश की। आपने भी देखा होगा कि वो एक बहुत घटिया हद तक गए हैं, जिसका कोई ना कोई सबूत है, ना कोई ऐसी उनके पास पेटेंट कोई चीज है, और जो वो कोई चीज दिखाते, कभी कोई लड़की की आवाज सुना रहे हैं, कभी किसी लड़के की आवाज सुना रहे कि जी ये हो गया, वो कब लाना। भाई मैं आज ये बात कहता हूँ कि वो सामने आगे, स्पेशली एक इन्होंने किसी लड़की की आवाज एक चलाई थी जिसमें उन्होंने बहुत घटिया मेरे पे इल्जाम लगाया। हनान भाई मैं ये ऑन रिकॉर्ड ये बात करता हूँ आपके चैनल के तवज्जुह से कि कुरान पे वो लड़की आगे, वो सामने भी नहीं आती, सामने है मेरे मुंह पे आके बात करे कि वो कुरान पे हाथ रख के ये कसम खा दे कि आज तक कभी ऐसी हरकत हुई, ये वो छोड़ के पूरे पाकिस्तान में से कोई लड़की इस बात की आके कसम खा दे। लेकिन बात ये है कि सिर्फ काशिफ ज़मीर को डिफेम करना था, उसके लिए ये लोग लगे हुए थे। गिरफ्तारी आपकी कैसे हुई, मरी किस जगह से हुई, और आपको कैसे पता चला पुलिस बाहर आ गई है? फिर पुलिस आपको कहाँ पे लेके गई? जरा अच्छा मजे की बात, मैं आपको एक बात बताऊं, मुझे वहां पे पता था कि पुलिस आ गई है, ठीक है, तो जब मैंने इनको देखा, मैं सामने बैठा हुआ था, बिल्कुल मैं होटल के टेरेस पे बैठा हुआ था, मैंने इनको नीचे देखा, नीचे से ऊपर आ रहे, मैं खुद आगे इनको मिलूं, मैंने कहा हाँ ठीक है, क्योंकि देखिए मैंने आपको ये कहा कि डिपार्टमेंट के लिए अगर एक दफा छोड़ के 100 दफा भी गिरफ्तारी रिक्वायर्ड होती मैं देता, लेकिन मेरा एक्चुअली प्लान ये था कि क्योंकि FIR देखें जिस टाइम मेरे से एक रात पहले FIR हुई, अगले दिन सुबह ये पहुंच गए थे, तो मैंने खुद भी इंटरम करवा के मैंने आ जाना था, मैंने कहना था कि देखें ये जो मामला हुआ ऐसे ऐसे हुआ है। लेकिन हाँ मेरी ये गलती बनती है कि मेरी तरफ से वो जो मामला निकला, तो जाहिर से उसके लिए जो भी जुर्माना तो मैं अदा करता। गिरफ्तारी के बाद कहाँ ले जाया गया, बंद कहाँ किया गया आपको? जब मुझे ये हवालात में, ये किला गुज्जर सिंह में, किला गुज्जर सिंह जी, उधर से फिर जेल ट्रांसफर? उधर से भी जेल ट्रांसफर हुआ। और कितने दिन का आपने जेल के अंदर कितने दिन गुजारे? मैंने तकरीबन कोई 22-23 दिन रहा हूँ मैं जेल में। पिका कहते हैं कि बड़ा जालिम किस्म का एक्ट है, इसमें जान जल्दी नहीं छूटती, तो आप किस तरह से बाहर आ गए फिर? क्या किया थोड़ी सी बता देना, आप लोगों को भी पता चले। भाई देखें मैं ये बात कहूँगा कि PK एक्ट देखें वो मामला ज़रूर था, लेकिन देखें हमारे इदारे भी ये चीज़ समझते हैं, ये लोग भी यही बात समझते हैं कि ठीक है मेरी तरफ से जो मैंने एक थोड़ी सी बात को डाइवर्ट करने की कोशिश की, वो मैंने कोई अपने लिए नहीं थी की, तो मैंने डिपार्टमेंट के लिए की कि मेरे डिपार्टमेंट पे बात आ रही है, तो देखें उसमें चले बाहर। लेकिन फिर भी मुझे दुख हुआ कि किसी जगह पे ये ऐसी कोशिश की गई कि काशिफ अंदर ही रहे, मेरे अपनों की तरफ से कि यार ये चलो नहीं यार अभी अंदर ही ये हो जाए वो हो जाए, लेकिन मैं हालांकि जिनके लिए मैं कुर्बानियां दे रहा था, ठीक है, लेकिन उनके भी अंदर में यही था कि यार, लेकिन फिर भी मैं कहता हूँ कि जिस तरह से अल्लाह पाक ने मुझे, ये अल्लाह ताला की ज़ात है भाई, अल्लाह ताला ने जहाँ पे रिस्क दाना लिखा हुआ है उसके अंदर खाना खाना वो बहाने ही बनते, वरना तो आपको पता बड़े बड़े ऐसे बंदे जो 2.5 साल से अंदर ही बैठे हैं। बिल्कुल आपने ठीक कहा, बहुत सारे पॉलिटिशियंस के साथ, यूसुफ रजा गिलानी साहब के साथ आपकी वीडियोज हैं, कहा यह जाता है कि इतने पॉलिटिशियंस के साथ इनके लिंक्स हैं, तो इतने दिन अंदर कैसे गुजार लिए? क्या किसी ने हेल्प आउट किया भाई? मैं आपको एक बात बताऊं,
دیکھیں سب سے پہلی بات کہ لوگوں کو یہ بھی ہے کہ اتنے دن سب سے پہلے وہ میری دیکھیں جو معاملہ تھا کیونکہ ہائی کورٹ سے میری بیل ہوئی ہے ٹھیک ہے. اب ہائی کورٹ میں دیکھیں جب بیل ہوتی تھی اس میں بینچ ان دنوں میں بینچ بیٹھا ہوا تھا. اب بینچ کی وجہ سے وہ جو کچھ دن ڈیلے ہو رہا تھا لیکن اللہ کا شکر ہے ہم نے وہ ساری اپنی تیاری مکمل کی ہوئی تھی کیونکہ الحمدللہ جو ہائی کورٹ کے صدر تھے آصف نسوانہ صاحب ٹھیک ہے جو اس ٹائم موجودہ صدر ہیں وہ میری طرف سے وہ کیس لڑ رہے تھے. اس کے ساتھ شاکر چال صاحب ہیں وہ میرے معاملے کو وہ سیکٹری رہے ہیں ہمارے بار کے. تو یہ سارے مل کے الحمدللہ کرتے ہیں کہ بات وہ ہے کہ کاشف ضمیر سے کوئی غلطی ہو تو کاشف ضمیر کرے گا لیکن یہ تو نہیں کہ کاشف ضمیر کو للو پنجو ہے یا جیسے مرضی اپنی مرضی سے جیسے مرضی ایف آئی آر میں کوئی شکیں کم کرنے کے لیے کسی پولیٹیشین کا فون دیا نہیں. اچھا مزے کی بات بتاؤں کہ میرے اس سارے معاملات میں نے کسی کو تکلیف نہیں دی. پکی بات ہاں جی پکی بات. تکلیف نہیں دی یا کوئی کام نہیں آیا؟ نہیں دیکھیں میری بات سنیں. میں کہا جاتا ہے دوستی تو ایسی چیز ہوتی ہے اگر آپ کی کسی پولیٹیشین کے ساتھ دوستی ہے آپ تکلیف میں ہیں تو آپ نہ بھی بلائیں انہیں آنا چاہیے اگر اچھا تعلق ہے. دیکھیں میری بات سنیں سمجھدار کے لیے اشارہ کافی ہوتا ہے ٹھیک ہے کہ جو لوگ کہہ رہے تھے 5 سال 10 سال 13 سال اندر رہے گا وہ بندہ 22 دن میں باہر ہے. یہ تو ہے ٹھیک ہے. تو کیس ابھی چل رہا ہے یا ہاں کیس ابھی چلے گا انشاءاللہ ہم اس میں ثابت کریں گے اور مجھے اپنے اداروں پہ اپنی عدالتوں پہ بڑا یقین ہے کہ انشاءاللہ انصاف ہوگا کیونکہ دیکھیں جو بھی میں نے جو ایکٹ کیا تھا میں نے اپنے اللہ کی قسم میں نے خود کو بچانے کے لیے نہیں تھا کیا. وہ اے آئی والا جو مسئلہ ہوا تھا وہ میں نے خود کو بچانے کے لیے نہیں تھا کہ میں چاہ رہا تھا میرے ادارے پہ بات نہ آئے کیونکہ میرے ادارے میرے یونیفارم کیونکہ مجھے وہ عزیز تھا تو ان پہ بات آنے میرے پہ تو مجھے پتہ ہی ہے شروع سے یہ میرے پہ 3-4 ایسے وہ ہیں مائک والے انہوں نے میرے پہ بھونکنا مجھے وہ ان کی پرواہ بھی نہیں صرف مجھے تھا کہ میرے ڈپارٹمنٹ پہ بات نہ آئے. آپ نے اگر قسم کھا کے یہ بات ہاں جی اللہ کی قسم اور ریکارڈ بات کہہ رہا ہوں کہ یہ وہ چیز میں نے اپنے لیے نہیں تھی کی اپنے ڈپارٹمنٹ کے لیے اپنے وہ بندے کے لیے کی کہ یار ان پہ کم از کم بات یونیفارم پہ بات نہ نہیں ہم اسے تسلیم کرتے ہیں آپ اتنی دلجوئی کے ساتھ. دیکھیں میرے پہ میں آپ کو حنان بھائی ایک بات بتاتا ہوں میرے پہ جتنے الزامات جو معاملات لگے ہیں مجھے یہ اگر معاملہ بن بھی جاتا میں آرام سے چپ رہتا. میں نے اگلے دن ایکسکیوز ویڈیو لگائی ہے اگلے دن ہی کہ میرے سے یہ ایکٹ چاہے میری طرف سے ہی ہوا ہے میرا وہ کم از کم انٹینشنلی حرکت ہوئی میں کبھی بھی نہیں یہ چاہ رہا تھا کہ اس طرح سے یہ معاملات ہو لیکن وہ بس وہ ہو گیا میں نے ایکسکیوز کیا. لیکن ان لوگوں نے یہ چیز نہیں دیکھا کہ یار اگر اس بندے سے بے دھیانے میں دیکھیں بابا آدم سے غلطی ہوئی پوری دنیا بن گئی میں کو ولی اللہ تو نہیں ہونا نا بھائی اگر میرے سے غلطی ہو گئی تھی تو یار جب میں نے ایکسکیوز کر لیا تو یہ کوشش کرتے ڈپارٹمنٹ پہ بات ہے خاموش رہے لیکن نہیں ان کو تو ویوز چاہیے. کاشف ضمیر کو بسانا تھا رجب بٹ کے معاملے سے اس کو دور رکھنا تھا تو بس کیا کر لیا بھائی. الحمدللہ اللہ کا شکر ہے اپنے داروں پہ یقین تھا آپ خود پہ یقین تھا اللہ تعالیٰ کی ذات ہی آ کے پھر بیٹھا ہوں. کنٹروورسی تو بنی لیکن اس کے ساتھ ویڈیو میں دیکھا وینا ملک کے اوپر کافی پیسے آپ لگا رہے تھے یہ کیا چکر ہے؟ وینا ملک کے ساتھ کافی قربتیں نہیں بھائی جان میں آپ کو ایک بات بتاؤں یہ ایسی بات نہیں ہے وہ میری بہت اچھی دوست ہیں ایسی ویسی کوئی بات نہیں. اگر آپ کی فور ایگزامپل شادی ہوگی تو میں آپ کی شادی میں بھی جا کے آپ پہ بھی پیسہ نہیں. اچھا ویسے سائن جو ساتھ ہوتے ہیں وینا کے ساتھ ان کا کیا لنک ہے؟ ان کی بھی کافی کنٹروورسی سننے کو ملتی ہے. بھائی دیکھیں یہی بات ہے کہ کوئی اگر کسی کے ساتھ ہے نا ہمارے ادھر لوگوں نے صرف بات نکالنی ہے وہ یار ایک بات ہے جنرلی بات ہے اٹ ڈزنٹ مین کہ وہ ریلیشن شپ میں ہاں جی ریلیشن شپ یار اگر ہو بھی ہمیں کیا دینا دینا ان کی مرضی ان کی زندگی ان کی پرسنل لائف ہے وہ جو مرضی کریں. دیکھیں ہم اپنی زندگیوں میں کیا کریں کسی کو کیا لینا تو ہمیں بھی دوسروں سے یہی ہونا چاہیے نا. دیکھیں ہم اگر اپنے تعلقات میں اگلے کے ساتھ ٹھیک ہے تو ہمارا نہیں بنتا کہ ہم اگلے کے بھی بعد میں گھسیں لیکن یہ ہمارے کچھ لوگوں کو عادت ہے گھسنا ہے انہوں نے پورا گھسنا ہے اندر جا کے دیکھنا کیا رولا ہے. اصل میں گناہگار وہی شخص کنسیڈر کیا جاتا ہے جس کا گناہ سامنے آ جاتا ہے. اور میں آپ کو ایک اور بات بتاؤں جو آج دوسروں پہ یہ باتیں کرتے ہیں یہ قرآن پہ ہاتھ رکھ کے خود بتائیے خود کتنے آجی ہیں. بالکل سوشل میڈیا پہ جو کمپین اگر کوئی بھی شخص چلاتا ہے یا کسی کو بھی برا بلا کہنا ہوتا ہے سب سے پہلے اپنا گریبان انسان کو دیکھنا چاہیے. آپ نے بالکل درست کہا. اچھا یہ تو کنٹروورسیز ہو گئیں لیکن اس کے ساتھ ساتھ سجل والی کنٹروورسی جو ہے انہوں نے کہا ان کی زندگی کا سب سے بڑا کہہ لیں کہ غلط کام یہی تھا کہ آپ کے ساتھ انٹرویو کر لیا. اب دیکھیں میں آپ کو حنان بھائی ایک بات بتاتا ہوں میں کہتا ہوں کہ وہ اس نے صرف ایسی نمک حرامی میں کہتا ہوں کہ ایک خاندانی میں تو کہتا ہوں وہ تو شاید ملک بھی نہیں ہے ٹھیک ہے وہ خود کو ملک کہتے میرے ملکوں سے بڑے بڑے تعلق ملک تو بڑے بڑے خاندانی لوگ ہوتے ہیں ٹھیک ہے. تو اس کو میں نے ایک دیکھیں عزت دے کے اپنے گھر پہ بلایا ٹھیک ہے ان کی خدمت کی سارے معاملات میں نے کیے. اس کے باوجود اس لڑکی نے یہ حرکت کی کہ اگر میرے سے اس کا کوئی لالچ کوئی چیز پوری نہیں ہوئی ٹھیک ہے دیکھیں وہ اپنی بہنوں کو اپنی مرضی سے میرے گھر پہ لے کے ٹھیک ہے دیکھیں نان بھائی آپ میرے گھر پہ ہیں آپ کو کوئی ایسی کوئی غلط بات چیز میرے گھر میں نظر آ رہی دیکھیں میرے گھر پہ جو بھی آتا ہے میرے لیے وہ قابل احترام ہوتا ہے. اب
اپنی مرضی سے وہ لے کے آتی ہے. اب ہوتا یہ ہے کہ جب وہ میرے گھر پہ آتے ہیں, ٹھیک ہے, مجھے کہتے ہیں میری بہنیں آپ کی فین ہے, اور اس بات کی وہ بھی قسم کھا دے, میں نے اس کو منع کیا کہ یار رہنے دے, ان کو کیوں میرے لیے آپ نے تکلیف دینی, کیونکہ میں نہیں چاہتا میرے لیے کسی کو تکلیف ملے. لیکن کہتا نہیں میری بہنوں نے آنا ہے, وہ آپ کی فین ہے. میں کہا ٹھیک ہے, میرے لیے وہ قابل احترام ہے, وہ آئیں ضرور. اب جب آ جاتی ہیں, دیکھیں بھائی جان, ایک خاندانی بندے کا خود بھی کام بنتا ہے کہ جب آپ کسی کے فیملی میں آپ جا رہے ہیں, کسی کی ظاہری بات آگے مائیں بہنیں ہیں, اس کی بیوی ہے, کوئی بھی, تو ایٹ لیسٹ آپ کی چاہے ساتھ گرل فرینڈ ہے یا آپ کا بوائے فرینڈ ہے, اس کو ساتھ نہ لائیں. انہوں نے یہ کیا کیا, اس کی بڑی بہن کا بوائے فرینڈ تھا فیضان, اس کو ساتھ لے کے آ گیا. ابھی وہ جب آیا, ٹھیک ہے, مجھے اسی ٹائم پتا چل گیا کیا سی. وہ آ جاتے ہیں, میں نے پھر بھی دیکھے, میں کیوں خاندانی بندہ ہوں, میں نے بھائی پھر بھی ان کو اپنی فیملی میں ساتھ ان لوگوں کو بٹھایا, ان کی افطاری میں نے کروائی, اچھے اہتمام میں نے کروایا. اور جتنی دیر یہ ان بہنوں سے یہ پوچھ لیں کہ یہ میرے گھر پہ بیٹھی رہی ہے, قسم کھا کے بتا دیں, میں نے نظر اٹھا کے ان لوگوں کی طرف نہیں دیکھا. تو لڑائی کیوں ہوئی؟ لڑائی اس لیے ہوئی کہ وہ جو لڑکا تھا, جب یہ ویڈیوز وغیرہ بن رہی تھی, ظاہر سی بات ہے گیسٹ ہے, آپ میرے گھر پہ فار ایگزامپل ہیں, ایک ہمارا انٹرویو تو ہو رہا ہے, ساتھ چھوٹی چھوٹی ویڈیوز سب بنتی رہتی ہے میرے موبائل میں, کیونکہ یہ دیکھیں کہ ڈیٹا ہوتا ہے سارا, یہ یادگاری ہوتی ہے کہ اکٹھے ہوئے تھے یہ معاملات تھے. اب ہوا یہ کہ ویڈیو ظاہر وہ کیجول کھانا کھاتے ہوئے وہ ویڈیو جو بنی ہے افطاری کرتے ہوئے, میری سوشل میڈیا کی ٹیم ہے, انہوں نے ویڈیو تو وہ پوسٹ کی ہیں. اب جو ویڈیو پوسٹ کی ہیں اس میں 2-3 ویڈیو میں وہ فیضان لڑکا آ جاتا ہے. اب کیونکہ وہ فیضان کے گھر پہ بھی پتا تھا کہ اس کی سجل کے بہن کو معاملہ تھا, اس کے گھر میں بھی ہوگا. اب وہ 2-3 ویڈیوز میں ایسے تھا کہ وہ اس کے ساتھ وہ بالکل چپک کے کھڑا ہوا فیضان, ٹھیک ہے, اس کی بہن کے ساتھ. ٹھیک ہے, وہ ان کا ایک اپنا معاملہ, ان کی اپنی زندگی. لیکن اب دیکھیں وہ جب آ گیا, اب وہ ویڈیوز میرے پلیٹ فارم پہ لگی, لوگ میرے فینس ہیں, ظاہر مجھ سے بھی لوگ پیار کرتے ہیں, انہوں نے وہ ویڈیوز کاپی کی. انہوں نے مجھے کہا یار اس ویڈیو میں فیضان آ گیا ہے, تو آپ کی مہربانی ویڈیوز ڈیلیٹ کر دیں. ہم نے اسی ٹائم ہم نے کہا یار کہ کترینہ کیف ہے, ہم نے ویڈیوز جو ہے ہم نے وہ ڈیلیٹ کر دی. اب ویڈیو جب ڈیلیٹ ہو جاتی ہیں, ٹھیک ہے, اب وہ میرے فینس نے اٹھا کے کہیں پہ وہ لگا دی. اب اس میں حنان بھائی میری کیا غلطی ہے, اب آپ کے فینس ہو گئے, وہ کہیں پہ بھی کوئی چیز لگاتے ہیں. میں نے اسکرین شاٹ پوسٹ ہوئی تھی, وہ کسی نے ڈاؤن لوڈ کر لی, کسی نے ڈاؤن لوڈ کر کے, اور میں نے ان کو اسکرین شاٹ بھی دکھایا کہ میں نے جو 2-3 پیجز پہ وہ لگی تھی, میں نے ان کو میسج کیا کہ یار یہ ویڈیوز کو کائنڈلی آپ ڈیلیٹ کر دیں. اب انہوں نے نہیں کیا, میرا کسی پہ اس طرح تھوڑے کہ میں جا کے لڑتا پھروں, غلطی تو ان کی, ان کا کیا کام بنتا تھا فیضان کو میرے گھر پہ لانے کا. اب وہ جب فیضان والی ویڈیو سامنے آئی ہیں, پھر جب میرا یہ معاملہ بن گیا, ٹھیک ہے, اور سجل کو آپ اس سے پہلے دیکھ لیں, سجل کا اصل فیمس یہ میری ویڈیوز کے بعد ہوئی ہے. اچھا, یہ جو سجل جتنے اس نے میرا اور اس کا کیا نام لیتے ہیں شیر افضل مربت کا اس نے میرا انٹرویو کیا, اس کے بعد کی وہ ویڈیوز جو ہیں وہ کیا نام لیتے ہیں, جو انٹرویو والی ویڈیوز تھی وہ وائرل ہوئی. پھر اس نے یہ میرا گھر پہ میرا انٹرویو کیا, اس کے بعد اس کی ویڈیوز اور زیادہ وائرل ہوئی ہیں, ٹھیک ہے, جس کی وجہ سے اس کو ایک فیم اور زیادہ مل گیا. لیکن دیکھیں اس میں یہ چیز اس نے کی کہ یا چلو کاشف میر اب پھنس گیا ہے تو اور تو کوئی بات نہیں ہے, تو میں یہی بات بول کے اس سے اپنا یہ کیا نام لیتے ہیں اپنے میں ویوز لے لوں. یعنی فیم آپ کا کہنا ہے کہ سجل کو آپ کی وجہ سے ملا؟ ہاں, میرے جو اس نے انٹرویوز 2 کیے ہیں, سب سے آپ چیک کر لیں, انہی ویڈیوز پہ اس کے 4-6 ملین اس کے نارملی اس کے ویوز گئے ہیں ان ویڈیوز پہ. لیکن وہ ایک سیٹلائٹ چینل پہ شو کر رہی ہیں, کاؤنٹ کرتا نہیں ہے, وہ کاؤنٹ کر رہا ہے. لیکن میری بات سن, اس ٹائم اتنا زیادہ یہ بات نہیں تھی, اب تو جتنی یہ اب یہ چیز ہو رہی ہے کہ سجل اور کاشف کیا ایسا مسئلہ بن گیا. لیکن میں حنان بھائی یہ بات کہتا ہوں کہ جب آپ کسی کے گھر کا نمک کھا لیتے ہیں نا, اچھائی اچھے ٹائم میں اس کے ساتھ رہے نا, برے ٹائم میں ایٹ لیسٹ دنیا میرے بارے میں بول رہی تھی, جو میرے خلاف جو بھونک رہے تھے وہ تو مجھے کبھی ملے بھی نہیں ہے. لیکن ایٹ لیسٹ تم نے میرے گھر کا نمک کھایا تھا, تم نے ساری معاملات کو دیکھ کے گئے, میری غلطی بھی نہیں تھی. لیکن صرف کیا اس نے یہ بات کر کے اب لوگوں کے اندر اس نے یہ کنسیپٹ ڈال دیا کہ پتہ نہیں کاشف ضمیر کے گھر پہ ایسا کیا ہو رہا ہے, ایسی ادھر کیا ٹینشن ہے کہ جو اس کے گھر پہ جانا ہی نہیں چاہیے. اس وجہ سے مجھے بھی دکھ رہا کہ میں عورت ذات کی بہت عزت کرتا ہوں. اب حنان بھائی میرے انٹرویوز دیکھنے کے بھی میں نے آج مجھے جو سیلیبریٹی جو لڑکیاں ایز اے سیلیبریٹی میں باہر گھومتا پھرتا ہوں, وہ سارے مجھ سے پیار کرتے ملے, وہ سب قابل احترام ہے, میری ماں بہنوں کی طرح ہے. وہ آتے میں نے کبھی ان کی طرف نظر اٹھا کے بھی حنان بھائی نہیں دیکھا, کبھی بھی نہیں میں نے ان کی طرف دیکھا. لیکن اس نے بہت گھٹیا الزام میرے پہ لگا. وہ الزام ایسا تھا کہ شاید پھر اس کے بعد کوئی بھی لڑکی آپ کے گھر پہ ایگزیکٹلی میرے بھائی یہی چیز. اب مجھے اس نے کبھی کسی کا فون کروا رہی ہے, کبھی کسی کا فون کر کے کاشف کو کہ یہ ساری باتیں باہر نہ لے کے آؤں. میں کیوں نہ لے کے آؤں بھائی, تم نے میرے خلاف بولا, بات تم تب کرتی جب میں باہر ہوتا, پھر میں اسی ٹائم تجھے جواب دیتا کہ بھائی تو یہ بات غلط کر رہی ہے. اب یہ مجھے کبھی کسی کی سفارشیں ڈلوا رہی ہے, پھر مجھے کہتی ہے جی کہ میں چاہے جو جھوٹی ہوں سچی جو بھی, میرا دارا میرے ساتھ کھڑا ہوا. یار دارا تیرے باپ کا, اگر دارا کرے گا تو ہم کون سا کوئی للو پنجو ہیں یار, ٹھیک ہے کریں گے. میں نے تو صاف کہا, مجھے ایک بندے نے اس کی بات کی ہے سفارشی نے کہ بھائی وہ کہتے ہیں کہ میرا دارا ساتھ کھڑا. میں کہا ٹھیک ہے, پھر میں اپنا وکیل کھڑا کرتا ہوں, پھر آگے عدالت میں جواب دیں گے کسی پہ الزام کیسے لگا. میں جس ٹائم میرے پہ الزام لگ رہا تھا اس ٹائم دارا ایگری کر رہا تھا. مطلب میرا نہیں خیال کوئی بھی ادارہ ایسا ہوتا ہے کہ غلط کرنے کے پتہ دارے کو بھی ہے نا بھائی, پتہ دارے کو بھی ہے کہ میں سچ بول رہا ہوں, اور میں اس بات کی قسم کھا سکتا ہوں. مجھے چلیں چھوڑے,
शकील जो इसके प्रोग्राम का प्रोड्यूसर है वो कसम खा देगा इस बात की कि काशिफ सच कह रहा है। अच्छा, मुझे वो साथ आया था? वो साथ, वही तो उसी ने तो करवाया था, वो मेरा बड़ा अच्छा भाई था, उसने मुझे कहा यार सज्जल आपको इंटरव्यू करना चाह रही है। मैं कहा यार रहने दो, क्या कहता नहीं अब मेरे कहने पे करे, उसने अपना चैनल बनाया, उसके लिए इसको चाहिए कि ऐसे लोगों का इंटरव्यू हो जिससे मेरे चैनल को बूस्ट लगे। अब मेरी गलती ये है कि मैंने उसकी बात की लाज रख ली, इन्होंने वो उस बात का फायदा उठा लिया। बिल्कुल ठीक। डक्की भाई के साथ क्या मसला चल रहा है आपका? आए दिन आपकी वीडियोस देखने को मिलती है, डक्की को धमकियां लगा रहे होते हैं। भाई देखिए डक्की जो है ना, ये इतना शातिर बंदा है, ठीक है, ये सिर्फ और सिर्फ अपना फ्रॉड लगाना चाह रहा है कि मैं जिस तरह भी आवाम से पैसे खाऊं, आराम से पैसा अंदर करूं। देख तू 6-7 साल से तू ये कर रहा है अपने ये ब्लॉगिंग जो भी है, लेकिन उसके बावजूद तुझे ये शर्म आनी चाहिए कि तो फिर भी आवाम को जी हम 5-5 हज़ार का कोर्स, जब ये इसने ये प्लान किया, ये सारा प्लान इस बंदे का था, डक्की का। यही चाह रहा था कि ये मैं सारा प्लान को 5-5 हज़ार लोगों का फुद्दू लगा के वो 5-5 हज़ार अंदर करके, यानी इन्होंने ऑलमोस्ट 1.5-2 करोड़ रुपया लगा के 15 से 20 करोड़ रुपये अंदर करना था पर मंथ का। अच्छा, पर मंथ का। और ये हर महीने आया? हर महीने इनके अकाउंट में 15 से 20 करोड़ रुपये आना, तो सिर्फ इनका करोड़ के 1.5-2 करोड़ रुपये लगना था बस। अच्छा, और उसका सारा करदा धरता ये डक्की था, और इसने यही डक्की ने ही बात डाले थे यार छोड़ो आवाम को, 3 दिन में पता चलना, 3 दिन में हमारे पैसे आराम से अंदर हो जाएंगे। और ये इस मामले के अंदर रजब को भी शामिल किया गया? रजब को किया, नदीम नानी वाले को किया, लेकिन जब उनको ये मामला पता चला कि भाई ये तो स्कैम होने वाला है, वो दोनों बीच में से निकल गए और वो एक्सपोज हो गया सब। वो एक्सपोज हो गया। क्या रजब के अब मामला दोस्ती वाले हैं डक्की के साथ? नहीं, अभी तो मेरे ख्याल में इनकी आपस में नहीं है, लेकिन ये जो है रजब है वो इस मामला को बहुत समझता है, क्योंकि वो बेसिकली कभी भी इस तरह के मामला में नहीं आना चाहता कि जिसमें उसके लिए कोई मसला बने। मान डोगर, रजब भट्ट और उमर भट्ट लोग की भी आपस में मामला खराब हुए, आपने किसकी सपोर्ट का फैसला किया और उसमें क्या किरदार? देखिए मैं आपको बात बताऊं, मेरा उमर और अली से भी बड़ा अच्छा भाइयों वाला ताल्लुक है, मेरा रजब के साथ भी था, लेकिन मैंने क्योंकि उस टाइम में रजब की साइड पे हुआ, क्योंकि जाहिर सी बात है एक साइड पे रहना पड़ा, लेकिन मेरा ये कत्ल मामला नहीं था, मैं ये चाह रहा था कि ये मामला एक सॉर्ट आउट हो, ठीक है, क्योंकि उधर भी उस घर के साथ भी मेरा बड़ा अच्छा ताल्लुक था। अली और उमर जब भी मुझे जहाँ मिलते हैं वो मेरी बड़ी इज्जत करते हैं, तो मेरे लिए वो भी बड़े काबिल एहतराम है। मैंने ये कोशिश की कि इस मामले को दूसरी तरफ के वो गिरफ्तारियां करवाएं, इसको पकड़वाएं, ये करें, बजाय कि पहले इसकी गिरफ्तारी रुकवाई जाए और कम से कम इनको इतना मौका मिला जाए कि ये दोनों एक टेबल पे बैठ के एक दूसरे की मामला जो फजूल बे कंट्रोवर्सी उनकी बनी वो क्लियर हो सके। बहुत सारे लोग सोशल मीडिया पे हमें पूछते हैं, जब भी इवन आपकी भी बारे में गुफ्तगू होती है, नीचे कमेंट्स आ रहे होते हैं कि पूछिएगा कि जनाब का कारोबार क्या है। देखें मैं आपको एक बात बताऊं मेरे भाई, कि इसकी मैं ऑलरेडी बहुत दफ़ा क्लैरिफिकेशन कर चुका हूँ कि हमारा टेक्सटाइल का काम है, बल्कि अभी आपने लास्ट हमारे परवेज़ को मौका साहब है, बड़े प्यारे हमारे फैसलाबाद के भाई हैं, उनका भी आपने चेयरमैन है, हाँ जी अल्हम्दुलिल्लाह, तो उनसे भी आपने ये चीज़ क्लियर की थी कि मेरा अल्हम्दुलिल्लाह। देखिए मैं आपको हनान भाई एक बात बताता हूँ, हमारा जद्दी पुश्ती, आप टोबा टैक्सिंग जाएँ किसी से भी पूछ लें, मेरे दादा अबू का, मेरे वालिद का अल्हम्दुलिल्लाह उनका जद्दी पुश्ती एक कारोबार था और वो कारोबारी थे, उसको ही आगे लेके हम चल रहे हैं। लेकिन हाँ अब जाके हमारे डिस्प्यूट के मामला आपस में हुए हैं, क्योंकि ज़ाहिर बात है मेरे चाचू वगैरह वो सारे मामला उसमें मैं खैर अब ज़ाहिर बात अपनी हर प्राइवेसी बंदा नहीं बता, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह हमारी टेक्सटाइल इंडस्ट्री है, लेकिन अभी भी हमसे बेसिकली हमने ये जो हमारा व्यापार है वो कपड़े का है। कपड़े का है? हाँ जी। और दूसरा सवाल जो पूछा जाता है, क्या ये जो गोल्ड चेन्स और गोल्ड ब्रेसलेट्स पहने आपने, ये रियल है? चलें सारी बात छोड़ें, ये लें चेक करें। मुझे तो अब नहीं पता कि असल और नकल का किस तरह से किसी पता शॉप पे चले तो ये सबसे बड़ी बात, जब आप पकड़े गए थे एक थाने में, उन्होंने उतार के आपकी चेन्स रखी थी तो उन्होंने कहा था ये सब नकली। मैं आपको उसकी वजह बताता हूँ। उस टाइम वो जो हमने वो जो बयान हुआ था वो हमने खुद करवाया था, उस पुलिस अफसर को हमने साथ ये बात की, क्योंकि उस टाइम के जो वजीर आजम थे वो पर्सनली मेरे मामले में हुए थे, वो ये चाह रहे थे कि इसका सारा सोना जो है वो हम रिकवरी में अर्तुगरुल में डाल दें, क्योंकि उस टाइम जिस टाइम में एंगिन अल्तान पाकिस्तान नहीं, ये बात तो मैं पहले भी क्लियर कर चुका हूँ, ये बात क्लियर पहले हो चुकी हुई है, ठीक है, कि वो हमने खुद करवाया था। क्यों? क्योंकि हमारा सोना वो रिकवरी में जा रहा था। आपको पता है कि अगर आप ये ऑन रिकॉर्ड चीज कह रहे हैं तो ये मैंने पहले कही हुई है, मैंने पहले कही हुई है, पुलिस वाले को साथ में लाया किसी काम में? नहीं तो हमने जारी बात उनको, इसमें कोई गलत बात नहीं थी, उसने भी वो एक पुलिस वाले का तो ये काम नहीं है ना कि वो सामने चेने रखे किसी के बारे में ये बात करे, वो तजलील करे, वो ठीक है। देखिए एक बंदा एक काम करता है उसकी वजह से पूरे डिपार्टमेंट पे बात आती है। अब उसको किस बात का देखें कि किस कानून में लिखा हुआ है कि वो आगे दुकानदार की तरह चेने लगा के बैठे, जी ये काशिफ ज़मीर की चेन है, ये फलानी है, ये टमकानी है, और तू मेरा क्या लगता है ये बात बोलने वाला? एक बात है, पुलिस का क्या काम है?
जो मेरे पे केस है, जो मेरे बाबा है, उसकी इन्वेस्टिगेशन करे ना, इधर उधर घुसने की क्या जरूरत है। सो यू मीन टू से कि आपने जो गोल्ड पहना होता है, हाँ जी, अल्हम्दुलिल्लाह वो जेन्युइन है, मेरा असली है। और इस बात की एक वीडियो भी हमारे पास मौजूद है कि मैं अपनी चेन्स पहनता हूँ, मैं अपने एक एंकर भाई को साथ लेके गया और शॉप पे जाके मैंने चेक किया, उन्होंने कहा हाँ जी ओरिजिनल गोल्ड है। अच्छा एक और है ना भाई बात, हाँ। यार मैं असली बनूं नकली बनूं, मेरा हाँ बिल्कुल आपका है। देखिए किसी को असल में यहाँ पे जो सवाल पैदा होता है ना, हाँ। लोग कहते हैं कि सोशल मीडिया पे इन चेन्स को दिखा के व्यूवरशिप ली जाती है। चले एक और बात मैं आपको बताता हूँ भाईजान कि सोशल मीडिया पे कितना सच है। क्या मालियत होगी वैसे इनकी भाई? ये मैंने एक्चुअली अभी आप इस टाइम इसकी मालियत पे जाएं तो इस टाइम ये अप्रोक्सीमेटली 4.25 करोड़ रुपए में मेरा सारा गोल्ड होगा। ये 4.25 करोड़ रुपए का गोल्ड नहीं, जो मैंने अभी पहने वो नहीं, मेरा टोटल जो सारा गोल्ड है वो मैं आपको ये दिखाता हूँ, ये वाला। हाँ तो ये कितने केजी में है या ये मेरा 1 kg में है। 1 kg? हाँ जी, क्या बात है जनाब, फिर तो स्पेशल आप जब बाहर निकलते हैं इनकी हिफाजत जी के लिए भी अल्हम्दुलिल्लाह किसी ना वो किसी गार्ड्स को- वगैरह वो सारे मेरे साथ होते हैं जब मैं बाहर जाता हूँ। मनाहल मलक की वीडियोस आती हैं और आप उनके साथ स्टैंड करते हैं और एसके को धमकियां भी लगाते हैं, गलत किया सही किया? गलत किया। एक बात बताऊं, मुझे पहले ही पता था कि वीडियो सही है, तो आप लेकिन मैं आपको उसकी वजह बताता हूँ। जब आपका किसी इंसान से ताल्लुक और खास तौर पे वो औरत ज़ात हो, वो अकेली हो, ठीक है। मेरा एक्चुअली देखें ये मामला, ये तो खैर सज्जल की वजह से वो सारा ये इसने मेरा माइंड ये इस मामले में ख़राब कर दिया है कि अगर किसी से कोई अगर ये औरत ज़ात किसी भी हद तक जा सकती है भाई, इसको अपना फ़ायदा नज़र आए, ये अगले के साथ जो मर्जी जैसा मर्जी ताल्लुक हो, ये अगले को ख़राब कर देगी। मनाहल ने भी आपको खराब किया? नहीं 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 नहीं, मनाहल ने खराब नहीं किया। मैं आपको एक बात बता रहा हूँ कि उसके साथ मेरी एक अच्छी दोस्ती थी, ठीक है। मुझे उसने वो नजर आई कि मनाहल बिल्कुल अकेले, उसके साथ कोई भी नहीं खड़ा, ठीक है। मुझे पता था ये गलत है। जाहिर बात आपको पता है आजकल में AI से भी कितनी भी आप वीडियो कर ले, इतना नहीं वो वीडियोस होती है, ठीक है। सबको समझ आ रही थी वो क्या चीज़, लेकिन मैंने फिर भी उसका साथ दिया कि यार उसको ये ना कि मैं अकेली, लेकिन वो चीज़ गलत थी। और एसके से बाद में बात हुई आपकी? एसके से देखें बात होती रहती है, एसके एक बड़ा अच्छा ताल्लुक वाला बड़ा अच्छा बंदा है वो, लेकिन बेसिकली चीज़ ये है कि ये दोनों तरफ से गलती है, गलत एक चीज़ भी। देखें किसी पे आप यकीन करते हैं, आप देखें इसमें एक अकेले को मैं कसूरवार नहीं ठहराऊंगा, मैं ना अकेले मनाहल को कहूँगा ना अकेले एसके को कहूँगा, ये दोनों की जिम्मेदार है इस बात में। देखें एक दूसरे पे यकीन करके कोई चीज़ गई है, अब वो निकली तो है ना कहीं से तो निकली है। और मजे की बात बताऊँ, ये दोनों से ही निकली है, एक से भी नहीं निकली। चलें, ये तो अब मैं कोई ऐसी बात नहीं करना चाहूंगा या आपसे वो नहीं बुलवाऊंगा जिससे किसी की हद तक हो। नहीं हमको देखिए, मैं मेरी बात सुनिए, मैं एक चीज बता रहा हूँ कि देखिए अब तो सारी दुनिया को भी समझ आ रही है, ठीक है। उसमें तो वो वीडियोस में खुद भी बोला गया कि मैं ये हो जाएगा वो। देखिए जारी बात हमारा दोनों तरफ ताल्लुक है, मैं वो बात नहीं कहूँगा, लेकिन मैं सिर्फ सिंपल इतनी बात कहूँगा कि अगर कोई बंदा किसी पे यकीन करे, कोई काम करता है, उसका यकीन इस तरह नहीं तोड़ना चाहिए। बिल्कुल ठीक कहा आपने। जफर सुपारी के भाई की शादी होती है हाँ और जी। वहाँ पे आप $100 के नोट लुटाते हुए नजर आते हैं, उस पर भी काफी कंट्रोवर्सी बनती हुई हाँ सोशल जी, मीडिया पे नजर बिल्कुल। आई। कईयों ने कहा कि वो डॉलर जाली थे हाँ, और कईयों ने कहा सिर्फ पैसे का ज़िया, कईयों ने कहा दिखावा। हाँ। आप क्या कहेंगे? देखें जफ़र भाई मेरे बहुत ही प्यारे भाई हैं, और मेरा आज का नहीं तकरीबन 15-16 साल का जफ़र भाई मेरे बड़े भाइयों की तरह है। तो मैं कहता हूँ कि अगर मैं ये कहूँ कि भाई जफ़र भाई मुझे बहुत अजीज़ है, तो ये गलत बात नहीं होगी। जफ़र सुपारी भाई मुझे बहुत अजीज़ है, तो अब उनका भाई है, वो मेरा भी भाई था। जारी बात भाई की शादी पे बंदा अपनी खुशी करता ही है, क्योंकि जब मेरी शादी तो जफ़र भाई ने मेरी शादी, क्योंकि मेरी शादी भी उन्हीं के हाथों में हुई थी। कितने डॉलर्स आपने लुटाए? बस अंदाज़ा। वो छोड़े वो मैं बताए ना, लोग जानना चाहते हैं। भाई उसमें चीज ये थी कि देखें मैंने वो 28 लाख की वो कॉपी थी मेरी, ठीक है। हाँ। अब वो मैं फेंकता जा रहा था, अभी जफर भाई मुझे रोक रहे थे। कितनी कापियां लुटाई आप? मैंने एक कॉपी थी मेरी, ठीक है, वो मैं लुटाता जा रहा था, लेकिन वो मुझे जफर भाई ने रोका। जफर क्या कहते भाई, कहते बस करो ना करो। ये सारी बात, एक भाई बंदी में इंसान एक चीज करता है जिससे एक ताल्लुक है। फॉर एग्जांपल आपके साथ मेरा बहुत अच्छा ताल्लुक है, अगर मुझे नजर आ रहा है कि यार इसकी ये चीज जाया हो रही है, ठीक है, किसी वो काम नहीं रोकेगा लगा, उसे। मैं आपको रोकूंगा। इसी तरह वो मेरे बड़े भाइयों की तरह मुझे रोकते रहे कि यार ना करो ना करो। अब लोगों को जेलसी बहुत ज्यादा हुई, क्योंकि और भी सारी अपनी अपनी शौकियां मार रहे थे, ठीक है। अब उनको ये हुआ कि यार काशिफ अज़मी का ये एक्टर ज्यादा चल गया, तो फिर उन्होंने वो बातें कीड़े निकाल। मैं सिर्फ ये कह रहा हूँ, देखें वो मेरे भाई हैं जिस घर में जारी बात मैं अपनी खुशी के लिए चीज कर रहा था, जब उनको एक चीज पर आराम से क्लियर थी कि यार अल्हम्दुलिल्लाह जेन्युइन चीज है, तो लोगों को क्या मैं सफाइयां देता फिर।
बिल्कुल ठीक कहा आपने। थैंक यू वेरी मच फॉर योर टाइम। बड़ा अच्छा लगा आपसे गुफ्तगू करके। बहुत लास्ट अच्छा पे लगा। जाने से पहले जी। पब्लिक को कोई मैसेज देना चाहते हैं? देखिए, मैं आप सबको ये बात कहना चाहूँगा हनान भाई के चैनल के तवज्जुह से कि माशाल्लाह जिस तरह से आप काम कर रहे हैं, बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, तो जितने माशाल्लाह आप खुद खूबसूरत हैं, मैं दुआ करता हूँ कि अल्लाह ताला आपका मुस्तकबिल से भी ज़्यादा प्यारा करे। तो आप सबको मैं एक चीज़ कहूँगा, हमेशा माँ-बाप की खिदमत करें, कभी किसी से जेलस मत हों, अच्छा नेक काम करें। देखिए, आज मुझे बड़े लोग बड़े-बड़े गलत भी बोल रहे हैं, बहुत लोग प्यार भी मुझे करते हैं। मेरी ज़िंदगी एक उसी तरह जैसे संजय दत्त की गुज़री है, मेरी भी उसी तरह थोड़ी होती जा रही है कि किया कुछ होता है, बन कुछ जाता है। लेकिन सिर्फ आपको मैं बात बताऊं, कभी किसी की टांग मत खींचें। अगर अल्लाह ताला किसी को नाम इज्जत दे रहा है, उससे खुश हों, ताकि अल्लाह ताला उसके सदके आपको भी दे। मैं आज ये देखिए बात कहता हूं कि अगर आप लोग मेहनत करें, अल्लाह ताला मुझसे ज्यादा नाम इज्जत आपको दे, लेकिन कभी किसी से जेलस मत हो। बहुत अच्छी बात की आपने। और जिस तरह का सोशल मीडिया का आज का दौर है, मैं भी यही कहूँगा कि अगर किसी की इज्जत आपके हाथ में है तो उसे उछाले नहीं। आप किसी का पर्दा रखेंगे तो अल्लाह ताला आपका पर्दा रखेगा। बहुत शुक्रिया। थैंक थैंक यू यू वेरी सो मच फॉर कमिंग इन द पॉडकास्ट। इसके साथ इजाज़त चाहेंगे। इंशाल्लाह फिर होगी आपसे मुलाकात। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। मच।